अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 5 नवंबर 2024। मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का है, 26वीं आईनी तरमीम का है और नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी का है। अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आ चुकी है और इस बड़ी खबर के मुताबिक जस्टिस याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान के मुफादात के टकराव का मामला है। इस खबर के मुताबिक नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब ठहरे हैं। इस खबर के मुताबिक नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की एक फैसले की खिलाफ वर्जी का मामला सामने आया है और इस खबर के मुताबिक जस्टिस याहिया अफरीदी जो कि बज़ाहिर 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं, उनकी जानिब से एक ऐसा इकदाम सामने आया है जो कि इंतहाई खौफनाक है, जिससे ये तासुर मिलता है कि शायद वो वफाकी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ सेम पेज पे हैं और अब तक उनके जितने भी इकदाम थे वो सिर्फ ऑप्टिक्स थी। क्योंकि आज के रोज़ अब से कुछ देर कबल हसनात मलिक साहब और मतीउल्लाह जान सीनियर सहाफ़ी हैं, इनकी जानिब से खबर दी गई है। इनकी खबर के मुताबिक जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का एक इजलास था वो जस्टिस याहिया अफरीदी ने नहीं बुलाया। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह के बार बार कहने पर नहीं बुलाया और उसके बाद जब जस्टिस याहिया अफरीदी ने इजलास नहीं बुलाया तो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने कमेटी की अक्सरियत से एक इजलास बुलाया और उसमें 26वीं आईनी तरमीम जो हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज की गई थी, उनकी जो दरखास्तें थी वो समाअत के लिए मुकर्रर की और वो समाअत के लिए भी फुल कोर्ट में मुकर्रर की और जो गुज़श्ता रोज़ गुजरा है 4 नवंबर तब की उसकी समाअत रखी गई थी, मगर रजिस्ट्रार ऑफिस जो है उसने काज लिस्ट जारी नहीं की। मगर जस्टिस याहिया अफरीदी ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का फैसला मानने से इनकार किया और उसके साथ साथ अब एक जो खत है वो इतलात सामने आ रही है कि दोनों मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की जानिब से चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को लिखा गया है और अफसोस का इजहार जो है वो किया गया है। और उसके साथ साथ कल के रोज़ यानी आज के रोज़ दिन 2 बजे जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास भी है, तो उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह शरीक होंगे। या फिर अब ये भी एक चीज़ जो है वो वाज़ेह हो चुकी है कि जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ हैं। वो ये चाहते हैं कि फुल कोर्ट इस मुकदमे को सुने, मगर जस्टिस याहिया अफरीदी जो हैं इस सारे मामले में एक आप कह लीजिए कि हर्डल के तौर पर सामने आए हैं। और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हम ये खबरें दे रहे थे कि बज़ाहिर जो चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के इक़दाम थे वो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर के साथ चल रहे थे, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के साथ चल रहे थे। उन्होंने कुछ अहम तरीन इजलास बुलाए हुए थे, तो शायद ये ऑप्टिक्स ही थे, लेकिन वो दरअसल इस मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट और वफाकी हुकूमत की ही वैसी सहूलतकारी कर रहे थे जैसे माजी के चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने की है। बहरहाल अब ये एक तरफ का स्टांस जो है वो सामने आया है इस सारे मामले पर। जस्टिस याहिया अफरीदी की राय क्या है? उन्हें ये राय देनी चाहिए, इस मामले को ट्रांसपेरेंट होना चाहिए ताकि जो हकीकत है वो अवाम के सामने आश्कार हो सके। लेकिन ये एक बहुत बड़ा चार्जशीट जो है वो आज के रोज सामने आई है नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से। तो मामला था क्या और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं, ये तमाम तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखता हूँ। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जब उन्होंने हल्फ लिया तो उसी रोज़ आपको याद होगा कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की तश्कील 9 की। जस्टिस मंसूर अली शाह के मुतालबे पर जस्टिस मुनीब अख्तर को वापस लाए। तो ये एक इकदाम जो था उसको बड़ा सराहा भी गया कि जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान है वो सीनियर पियोनी जज और तीसरे नंबर पर सीनियरिटी पर मौजूद जजेस जो हैं उनको साथ लेकर चल रहे हैं। उसके बाद एक फुल कोर्ट का इजलास जो है वो भी हुआ और दीगर ऐसे इकदाम भी किए गए जो बार बार हम आपको रिपोर्ट भी करते रहे। लेकिन अब बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि ये सब ऑप्टिक्स थे, ये सब दिखावा था। असल में जो वजह थी वो ये थी कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो बज़ाहिर इन 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं वो इस सारे मामले में उनके मफादात का टकराव जो है वो अब सामने आ चुका है। तो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की 3 रुकनी जजेस कमेटी थी उसका जो पहला इजलास था वो इजलास तब हुआ था जब जस्टिस मंसूर अली शाह बैरून मुल्क थे और जस्टिस मंसूर अली शाह की उसमें मंशा शामिल थी। जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याहिया अफरीदी ने बैठ कर उस सारे मामले में जो बेंचेस हैं वो तश्कील दिए और जो दीगर मुकदमात हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर किए थे। इस दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो उम्रे की अदायगी के लिए बैरून मुल्क थे। अब जो खबर सामने आई है उस खबर के मुताबिक 31 अक्टूबर को जुमेरात के रोज़ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का अमूमन इजलास जो होता है वो जुमेरात के रोज़ होता है और हम भी आपको रिपोर्ट कर चुके हैं कि मुमकिन तौर पर जुमेरात के रोज़ एक इजलास हो सकता है। मगर वो इजलास हुआ तो सही, उसे जस्टिस याहिया अफरीदी ने नहीं माना। उस सब में क्या हुआ वो जो खबर है वो आज के रोज़ सामने आई है। खबर के मुताबिक 31 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात को जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो उम्रे की अदायगी से वापस आते हैं। उसके बाद शाम के औकात में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर जस्टिस याहिया अफरीदी को कहते हैं कि वो 3 रुकनी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास बुलाएं। जस्टिस याहिया अफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान वो 3 रुकनी जजेस कमेटी का इजलास नहीं बुलाते। बार बार कहने पर जब इजलास नहीं बुलाया जाता तो कमेटी के जो दीगर रुकन हैं जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ये 31 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात को ही अक्सरियत से ये इजलास
بلاتے ہیں اور یہ اجلاس جو ہے وہ جسٹس منیب اختر کے چیمبر میں ہوتا ہے، اور اس اجلاس میں جو اب تک سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو 26ویں آئینی ترامیم کے خلاف درخواستیں دائر کی گئی تھیں ان کو سماعت کے لیے مقرر بھی کر دیا جاتا ہے، اور 4 نومبر جو کہ گزشتہ دن گزرا ہے اس روز اس کی سماعت رکھی جاتی ہے، یعنی سوموار کے روز اس کی سماعت رکھی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہ سماعت ہے یہ فل کورٹ کے سامنے رکھی جاتی ہے، یعنی جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ فل کورٹ تشکیل دیتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے رجسٹرار آفس کی جانب سے کال لسٹ جاری نہیں کی جاتی، گزشتہ روز پورا گزر گیا اور اس روز کے دوران جو ہے جو سماعت ہے وہ نہیں ہو سکی، تو پھر آج کے روز جو گزشتہ 4 نومبر گزرا ہے جس روز یہ سماعت رکھی گئی تھی اس روز میں ان دونوں جج صاحبان نے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط لکھا ہے، اور اس خط میں یہ سب انکشاف کیا گیا ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا فیصلہ نہیں مانا۔ اس خط میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ آج 4 نومبر کو تو سماعت تھی لیکن رجسٹرار آفس نے کاز لسٹ جاری نہیں کی، رجسٹرار آفس کو ان 2 ججز کی جانب سے بار بار کہا گیا مگر رجسٹرار آفس جو ہے وہ چیف جسٹس کے اشاروں پر چل رہے تھے، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے، اور انہوں نے کوئی کاز لسٹ بھی جاری نہیں کی اور انہوں نے اس معاملے کی سماعت بھی نہیں رکھی۔ اس کے بعد اب انہوں نے ایک مطالبہ کیا ہے، انہوں نے پہلا مطالبہ یہ کیا ہے کہ جو آج کے روز اجلاس تھا وہ اجلاس نہیں ہوا، آج کے روز جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی تھی اس نے جو 4 نومبر کو سماعت رکھی تھی، سماعت نہ رکھنا افسوس کا اظہار ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ رجسٹرار آفس کو کہا کہ وہ منٹس آف دا میٹنگ جو ہیں وہ جاری کریں، یعنی 31 کی وہ تاریخ جب ججز کمیٹی کا اجلاس ہوا، جیسے یحییٰ آفریدی شریک نہیں ہوئے، 2 ججز شریک ہوئے، انہوں نے فل کورٹ بنا دی، 26ویں آئینی ترامیم کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا، تو اس کے منٹس آف میٹنگز جو ہیں وہ جاری بھی کیے جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کل اب یہ تمام خبر ہے، اس خبر سے ایک تاثر جو سب سے پہلے ملتا ہے، آلدو کہ ابھی جسٹس یحییٰ آفریدی چیف جسٹس پاکستان کے اس معاملے پر رائے نہیں آئی، یہ ون سائیڈڈ سٹوری بھی ہو سکتی ہے، مگر حسنات ملک اور مطیع اللہ جان صاحب کی اس خبر کے بعد جو تاثر ملتا ہے، چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اس ملکی فوجی اسٹیبلشمنٹ اور وفاقی حکومت کے حق میں کھیل رہے تھے، اور شاید یہی وجہ تھی کہ جو گزشتہ روز قانون سازیاں آدھے گھنٹے میں 6 خوفناک قانون سازیاں جو ہیں وہ منظور کروائی گئی ہیں، ان قانون سازیوں میں ایک چیز واضح تھی کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو بدل دیا گیا ہے، اب جسٹس منیب اختر کو آؤٹ کر دیا گیا ہے، تو کیا یہ بھی جو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی تھے وہ ایک طرف جسٹس منیب اختر کو اپنے فیصلوں سے ان کرا رہے تھے اور پھر وہیں وفاقی حکومت کے ساتھ ملی بھگت میں جسٹس منیب اختر کو آؤٹ کرا دیا، کیونکہ 3 رکنی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں وہ فل کورٹ میں یہ معاملہ سماعت کے لیے مقرر کر رہے تھے، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے تو بینیفیشری جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں، تو اگر ایسا ہے تو یہ انتہائی خوفناک معاملہ ہے، اگر ایسا ہے تو یہ نئے چیف جسٹس کی عدلیہ کی پیٹھ میں اپنے ساتھی ججز کی پیٹھ میں چھرا گھومنے کے مترادف ہے، اور آج کے روز جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس بھی ہے، تو جہاں ایک طرف یہ مطالبہ رکھا جا چکا ہے، اب چیزیں ریکارڈ پر سامنے آ چکی ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے بغیر جب انہوں نے کمیٹی کا اجلاس نہیں بلایا، سینئر پیونی جج جسٹس منصور علی شاہ اور سینیورٹی میں تیسرے نمبر پر کمیٹی کے جو ممبر ہیں جسٹس منیب اختر، انہوں نے اجلاس بلایا، انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تحت یہ اجلاس بلایا، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے تحت ہی پرانی سپریم کورٹ کے مطابق جو 26ویں آئینی ترامیم چیلنج ہو گئی تھی ان کو اوپر فل کورٹ بینچ بنایا، اور فل کورٹ بینچ کے سامنے 4 نومبر کو سماعت رکھی، لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی اور رجسٹرار ہائی کورٹ نے نہ تو یہ سماعت ہونے دی، نہ ہی انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا فیصلہ مانا، اور نہ ہی انہوں نے اس سارے معاملے کے جو منٹس آف دا میٹنگ ہیں وہ بھی جاری کیے، تو اب پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی بھی تبدیل ہو چکی ہے، تو یہ ایک بہت بڑا انکشاف جو ہے، یہ اب تک کا سب سے بڑا انکشاف جو ہے وہ سامنے آیا ہے، کیونکہ جسٹس منیب اور جسٹس منصور علی شاہ بظاہر آئینی ترامیم کے خلاف کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اور ان کا یہ فل کورٹ تشکیل دینا، وہ پہلی دن سے ہم جو بات کر رہے تھے کہ اگر آئینی بینچ بن جاتا ہے جو کہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں بنا ہے، تو کیا وہ 26ویں آئینی ترمیم کی جانچ کر سکتا ہے؟ اس کے لیے سب سے بہتر یہی تھا کہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی ججز کمیٹی جو ہے وہ بیٹھ کر فل کورٹ تشکیل دے، 26ویں آئینی ترامیم جو ہیں ان کے اوپر ایک جوڈیشل ریویو کیا جائے، اور اگر فل کورٹ بیٹھ کر یہ ڈیسائیڈ کر لے کہ 26ویں آئینی ترامیم جو ہیں وہ بالکل درست تھیں تو اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے، اور اگر درست نہیں تھی تو انہیں اسٹرائک ڈاؤن کیا جائے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ جو ہے اپنا کام جاری رکھے۔ تو جہاں ایک طرف یہ انکشاف سامنے آیا ہے، یہ انکشاف اس صورت میں سامنے آیا ہے کہ جب گزشتہ روز حکومت کی جانب سے ایک انتہائی خوفناک قانون سازی بھی کی گئی ہے، تو اب بظاہر جو لگ رہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سب اچھا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز یونائٹڈ ہیں، تو اب یہ اس خبر سامنے آئی ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں وہ یہ سب پورٹرے کر رہے تھے، یہ سب آپٹکس کے لیے کر رہے تھے، کیونکہ گزشتہ دنوں جب بھی ویڈیوز کی تو میں نے آپ کو انفارمیشن دی اور ساتھ یہ بھی کہا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی سمت کیا ہوگی ابھی بتانا مشکل ہے، اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، یہ جب گرد بیٹھے گی تو پھر جسٹس یحییٰ آفریدی کی جو سمت ہے وہ نظر آئے گی۔ تو اب
नजर आना तो शुरू हो चुकी है कि वो शख्स जो बेनिफिशरी था उसने अपने 2 सीनियर जजेस के पीठ में भी छुरा घोंपा, अदलिया की आज़ादी में भी, और सबसे बढ़कर कानूनी खिलाफ वर्जी की। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की, उस एक्ट की खिलाफ वर्जी की। पहले तो उसका इजलास नहीं बुलाया, और फिर जब 2 सीनियर जजेस ने मेजॉरिटी के साथ इजलास बुलाकर मेजॉरिटी के साथ फैसला करके एक मामला समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया था, तो उसकी समाअत भी नहीं होने दी, कॉज लिस्ट भी जारी नहीं की गई और फुल कोर्ट भी नहीं बिठाई गई। अब कल आज के रोज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास है, दूसरी जानिब खत लिख दिया गया है, जस्टिस याहिया अफरीदी उस खत का क्या जवाब देंगे। दूसरी बात यह कि आज के रोज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर इस कमेटी में बैठते हैं, तो उनका क्या स्टांस होगा। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास में बैठेंगे, नहीं बैठेंगे, बैठेंगे तो अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे, बैठेंगे तो ये तमाम तर बातें करेंगे। तो बहरहाल आज का दिन जो है वो इंतहाई अहम होने जा रहा है, और अब देखना यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और उनके साथ दीगर कितने जजेस हैं जो अदलिया की आज़ादी के साथ खड़े होते हैं, और चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो है क्या वो अपने ओहदे के लिए, अपने चीफ जस्टिस के मनसब के लिए 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी बनकर वफाकी हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट की मजीद सहूलतकारी जारी रखते हैं। तो इस हवाले से जो भी फर्दर डेवलपमेंट होंगी वसीम मलिक अपने इसी प्लेटफॉर्म से आपको आगाह रखेगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह निगहबान।